अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 20 फरवरी और बंगल का दिन है। रावलपिंडी के कमिश्नर के एतराफ़ जुर्म और इस्तीफ़े और फिर डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद सिविल ब्यूरोक्रेसी के अंदर एक परेशानी की बड़ी शदीद लहर पैदा हुई है। और ये लहर इसलिए पैदा हो चुकी है कि ब्यूरोक्रेसी को जिस पे तकिया था, और अब अगर हाई कोर्ट इस किस्म के इक़दाम उठाती है और ब्यूरोक्रेसी गिरफ्त में आती है, तो फिर ये खदशा पैदा हो रहा है कि जब भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत अगर मरकज़ में वापस आई तो फिर सिविल ब्यूरोक्रेसी के साथ क्या सलूक होगा। और अब तक जितने भी उन्होंने गैर कानूनी इक़दाम किए हैं उनको कवर देने के लिए जो सपोर्ट उनको हासिल थी, वो सपोर्ट क्या वीक हो गई है, या फिर गिरफ्त जो है कि इदारों की अदलिया के ऊपर कमज़ोर हो रही है और अदलिया आइन और कानून की बालादस्ती के हवाले से स्टैंड ले रही है। तो इस हवाले से काफ़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं, और इन्हीं चहमगोइयों के दौरान ही आज इस्लामाबाद तमाम दिन जो है कि एक बहुत बड़े इस्तीफ़े की जो ख़बरों के हवाले से बाज़ गश्त सुनाई दी जाती रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से डिमांड भी की गई कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफ़ी हों फौरी तौर के ऊपर। अगरचे इलेक्शन कमीशन इस वक्त शदीद दबाव में है, इसमें कोई शक नहीं है। ख़ास तौर के ऊपर जो रावलपिंडी के कमिश्नर का स्टेटमेंट था, फिर इंटरनेशनल जितना भी रिएक्शन आया पाकिस्तान के इलेक्शन के बारे में, तमाम ममालिक ने, यूनाइटेड नेशन ने जो रिएक्शन दिया, उसके नतीजे में भी इलेक्शन कमीशन बहुत शदीद दबाव में है। और इलेक्शन कमीशन के अंदर बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि इस किस्म की जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, क्योंकि बड़ा इस्तीफ़ा आ सकता है, और इसमें कोई शक नहीं है कि जितना दबाव इस वक्त इलेक्शन कमीशन को सामना करना पड़ रहा है, एक अवामी दबाव है, एक इंटरनेशनल दबाव है, और एक फिर सिस्टम के अंदर जो दबाव है उनके ऊपर कि जो मतलूबा नताइज हासिल करने के लिए है। तो इन तीन तरफ से जो दबाव है उसके अंदर इस वक्त जो है कि शदीद तनाव की कैफियत है इलेक्शन कमीशन में। और इसमें दो तीन मुख्तलिफ थ्योरीज चल रही हैं। एक ख्याल ये है जी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो इस्तीफ़ा दे सकते हैं, या मेंबर इस्तीफ़ा दे सकते हैं, और इलेक्शन कमीशन अगर उसकी तश्कील जो है कि वो टूट जाती है तो उसके बाद क्या सूरत हाल होगी। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन को कलअदम करार देने के हवाले से पिटीशन जो दायर की गई थी, पटिशनर अगरचे वो लास्ट हेयरिंग के ऊपर नहीं आए, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये इसरार किया कि वो इस पे ज़रूर समाअत करेंगे और उनको जहाँ भी हैं ढूंढ कर उनको अदालत पेश किया जाए। तो अभी कल सुबह उसकी हेयरिंग होनी है, तो लेट्स सी देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस सारे मामले को किस अंदाज में देख दिया। कुछ लोगों का ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट इस सारे मामले को ये भी कर सकते हैं कि जी के इतने बड़े पैमाने पर अगर ये धांधली हुई है या तमाम पार्टियां इस पे एहतजाज कर रही हैं, तो इलेक्शन को कलअदम करार दे के को 2-3 महीने के बाद दोबारा इलेक्शन करवाया जा सके। लेकिन इसमें बजट कंस्ट्रेंट बहुत ज़्यादा है, और इसमें पाकिस्तान की माशी सूरत हाल शायद इस बोझ को बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। इसी तरह से बाज़ लोगों का ख्याल है कि एक ये भी सोच विचार की जा रही है कि पाकिस्तान में एक माशी और ये जो सियासी बुरान है, इसको मिलाकर जो है कि कोई इमरजेंसी लगा ली जाए, और उस इमरजेंसी को थोड़ा सा एक्सटेंड किया जाए, और यही केयर टेकर सेटअप बेशक ना हो, इसको तब्दील करके कुछ ऐसे चेहरे लाए जाएं जो सबके लिए काबिल कबूल हो। लेकिन ये ऑप्शन भी जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है, उसके अंदर कोई ऐसी प्रोविजन मौजूद नहीं। तावक्त है कि कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए, और वहाँ पर अगर किसी को कोई अक्सरियत हासिल नहीं होती, इलेक्शन होगा कायदे अवान का, और अगर उसमें कोई अक्सरियत साबित नहीं कर सकता अपनी, तो फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आर्टिकल 58(2) इस्तेमाल करके असम्बली को तहलील करके फिर उनको भी 60 दिन के अंदर इलेक्शन डेट अनाउंस करना होगी। तो इसलिए ज़्यादा लंबा काम नहीं चल सकता। लेकिन सूरत हाल काफ़ी इस वक्त गंभीर है, और इसमें एक बड़ी वजह ये भी है कि अभी भी इस वक्त सिस्टम के अंदर ये कोशिशें चल रही हैं कि ऐसी हुकूमत कायम की जाए जो सबके लिए काबिल कबूल हो। लेकिन इसमें इस वक्त सबसे बड़ी जो रुकावट है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का जो एक मौक़िफ़ है वो ये है कि उनकी जो नशिस्तें जो उन्होंने कामयाबी हासिल की है, वो जो उनसे छीनी गई हैं, वो उनको वापस की जाएं। उसके बाद फिर वो ये फैसला करेंगे ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन जो उनका पहला एजेंडा है मंशूर के अंदर, उसके नतीजे में उस सबको साथ लेकर चलने के लिए तैयार हैं, लेकिन पहले उनकी नशिस्तें उनको दी जाएं। लेकिन कुछ हल्कों की कोशिश है कि पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर एटलीस्ट तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनवाई जाए। पीपल्स पार्टी इसका बार बार इजहार कर रही है, और यही वजह है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो इस वक्त मुज़ाकरात चल रहे हैं हुकूमत साजी के लिए, वो भी कोई नतीजा खेज साबित नहीं हो रहे। उसके अंदर डेडलॉक बरकरार है अपनी जगह।
میاں نواز شریف صاحب لاہور سے اسلام آباد سے مری اور مری سے پھر نتھیا گلی جو ہے ادھر بھی گئے، شہباز شریف صاحب کو بلایا گیا، اسحاق ڈار صاحب کو بلایا گیا، مشاورت چل رہی ہے۔ اس وقت تک جو پیپلز پارٹی کی ڈیمانڈ ہے، بلاول بھٹو صاحب نے سپریم کورٹ میں آج میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے بھی کہا کہ ہم اپنی شرائط کے اوپر حکومت میں شامل ہوں گے۔ اب ان کی شرائط کیا ہے؟ جو ابھی 10.5 کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے حلقوں کی طرف سے، وہ صدر پاکستان پہ آصف علی زرداری صاحب کو دیکھنا چاہتے ہیں، گورنر پنجاب پیپلز پارٹی اپنا چاہتی ہے، اسپیکر نیشنل اسمبلی پیپلز پارٹی کی خواہش ہے، بلوچستان میں حکومت سازی کا حق لینا چاہ رہے ہیں کہ بلوچستان کا میں وزیر اعلیٰ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہونا چاہیے۔ جو نون لیگ کی طرف سے جو ہے کہ وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب کا گورنر وہ ایک سخت گیر قسم کا، رانا ثناء اللہ صاحب کا بھی نام آ رہا تھا، وہ ایسا کوئی گورنر لانا چاہ رہے ہیں کہ جس میں پنجاب کے اندر وہ اپنی انتظامی اور آئینی گرپ جو ہے وہ زیادہ مضبوط کر لیں۔ تو اس لیے کے پی کے جو ہے اس کا گورنر جو ہے کہ نون لیگ نے پیپلز پارٹی کو آفر کیا ہے کہ آپ یہ لے لیں۔ اس کے علاوہ نون لیگ یہ بھی خواہش ہے کہ فیڈرل کیبنٹ جو تشکیل دی جائے اس کے اندر پیپلز پارٹی کے وزراء ہونے چاہیے، جبکہ پیپلز پارٹی جو ہے وزارت لینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ نون لیگ کا یہ خیال ہے کہ اس وقت جو ملکی حالات ہیں ان میں اگر اتحادی حکومت ہوتی ہے تو پیپلز پارٹی ایک بڑی جماعت ہوگی تو اس کو ذمہ داری بھی لینی چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا جیسے پہلے بھی پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو پیپلز پارٹی اس میں کیبنٹ میں تھی، لیکن ذمہ داری بعد میں الیکشن کمپین کے اندر ساری کی ساری نون لیگ کے اوپر ڈالی جا رہی تھی۔ تو اس حوالے سے نون لیگ کی یہ خواہش ہے۔ تو ابھی تک یہ چیزیں جو ہے کہ وہ سیٹل ڈاؤن نہیں ہو رہی۔ دوسری طرف سے پی ٹی آئی نے ابھی تک کوئی تقریباً 82 ان کے نیشنل اسمبلی کے جو ارکان ہیں نو منتخب، انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں سرٹیفکیٹ جمع کروا دیے ہیں اور وہ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو گئے ہیں۔ علیم خان صاحب کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے، کچھ جو ان کے ایم پی ایز ان کو زبردستی کہہ لیں یا دباؤ ڈال کے آئی پی پی شامل کروایا گیا تھا، تو اس کے بعد انہوں نے اپنے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کروا لیے، لیکن پھر ابھی جب موقع آیا باضابطہ لیگل ریکوائرمنٹ پوری کرنے کا تو وہ آئی پی پی میں جانے کے بجائے انہوں نے سنی اتحاد کونسل یعنی کہ واپس تحریک انصاف میں آئے ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی ہو رہی ہیں۔ ابھی اس وقت جو سب سے ایک اور اہم معاملہ جو ہے کہ وہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کا، جو ہم نے سٹارٹ میں ہی کہا کہ بیوروکریسی کے اندر جو تشویش ہے اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد وہ ہیں جنہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بارہا وفاقی حکومت کو خطوط لکھے کہ ان کا تبادلہ کیا جائے، لیکن تبادلہ نہیں کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر بھی تھے یہاں پر، ان کی نگرانی میں الیکشن ہوا اسلام آباد کا تینوں حلقوں میں، اور جو نتائج آئے وہ بھی سب کو پتہ ہے، اور ہائی کورٹ نے ان نوٹیفیکیشنز کو معطل بھی کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کیس چل رہا ہے ان کے خلاف توہین عدالت کا، اس میں بیسیکلی انہوں نے یہاں پہ سیاسی رہنماؤں کو بار بار جو ہے کہ وہ گرفتار کیا گیا۔ عدالت جو ہے کہ وہ ضمانت دیتی تھی ان کو دوسرے مقدمے میں یا پھر ایم پی او کے تحت جو ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا جاتا تھا، تو اس تناظر میں ان کے اوپر یہ توہین عدالت کا کیس لگایا گیا، اور اس میں بنیادی جو نقطہ وہ یہ ہے کہ انصاف کی فراہمی میں رکاوٹ پیدا کرنا، یہ ان کے اوپر الزام تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ان کو کچھ ٹائم دیا جائے، کیس کو ڈیلے کیا جائے، کہ وہ عمرہ کرنا چاہتے ہیں، 22 تاریخ کو جانا چاہ رہے ہیں۔ جو ہائی کورٹ کے جج ہیں انہوں نے کہا تھا کہ اس سے پہلے ہی فیصلہ کر لیں گے، اور توقع کی جا رہی تھی کہ آج فیصلہ ہو جائے گا، لیکن ڈپٹی کمشنر چھٹی لے کر جو ہے کہ وہ 2 دن کے لیے خیر پور، اور پھر اس کے بعد انہوں نے غالباً 4 مارچ تک جو ہے کہ سعودی عرب عمرے کی ادائیگی کے لیے چھٹی لی تھی جو منظور ہو گئی تھی، لیکن ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا ہے کہ آئی جی اسلام آباد کو بھی اور ڈی جی ایف آئی اے کو بھی ان کو ملک سے باہر نہ جانے دیا جائے، اور ان کو جہاں بھی ہیں ان کو اریسٹ کر کے کل صبح 9 بجے پیش کیا جائے۔ یہ وجہ ہے کہ جو اس وقت سول بیوروکریسی پریشان ہے کہ اگر وہ کسی کے کہنے پر غلط کام کرتے رہے ہیں تو اگر وہ ان کو نہیں بچا سکتے تو پھر آگے کیا ہوگا۔ تو اسی لیے بھی یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ سول بیوروکریسی کے اندر بھی بہت سے لوگ، جو پہلے کہا جا رہا تھا کہ شاید وہ انتخابات میں جو انہوں نے کردار ادا کیا اس حوالے سے کچھ چیزیں، کچھ شواہد وہ سامنے لا سکتے ہیں، کچھ اپنا لیگل جو کردار ہے وہ ادا کر سکتے ہیں، اور اسی تناظر کے اندر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ دباؤ مزید بڑا، عدلیہ نے اس قسم کا سٹینڈ لیا تو پھر الیکشن کمیشن میں سے بھی کچھ استعفے آ سکتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کیا حالات ہوتے ہیں۔ آج تک لیے اتنا ہی۔ خالد شکیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔